अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान आमिर बेग। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साबिक वफाकी वज़ीर कमर ज़मान कायरा साहब से। इनसे जानते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को गिरफ़्तार कर रही है और कईयों पे शदीद गिरफ़्तारियाँ भी हो रही हैं। इस बारे में उनका क्या कहना है, इनसे जानते हैं। कायरा साहब ये बताएं, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की गिरफ़्तारियाँ और ये और कईयों पे पर्चे भी काटे जा रहे हैं, इस बारे में आप क्या समझते हैं? क्या ये सियासी मातराई और बढ़ जाएगी? इससे तो साफ ज़ाहिर हो रहा है कि मुज़ाकरात की तरफ जाते हुए नज़र नहीं आ रहे हैं मामलात। यकीनन जब ये गिरफ्तारियां होती हैं तो उससे तलखी तो बढ़ती ही है, लेकिन ये भी देखने की ज़रूरत है कि ये गिरफ्तारियां क्यों की गई हैं। क्या ये प्रोटेक्टिव कस्टडी में लिए गए हैं, या ये 26 वाले दिन जो हादसे हंगामे हुए ये उनके नतीजे में जो इल्ज़ामात हैं उस पर इनको गिरफ्तार किया गया है? अगर तो वो है तो यकीनन सारा पाकिस्तान इस बात का गवाह है कि जो सूरत हाल इवाल्व हुई उसके बाद रियासत ने कोई तादीबी कार्रवाई तो करनी है, और अगर उनके खिलाफ कोई केस दर्ज होता है तो अल्टीमेटली वो कोर्ट में जाएगा। लेकिन अब उसको बिल्कुल छोड़ा भी नहीं जा सकता, और ये भी नहीं कहा जा सकता कि ये लोग तो वहां नहीं थे ना, कुछ लोग तो वहां थे और कुछ जो नहीं थे। नेचुरली सारी लीडरशिप हर वक्त जहां मौजूद नहीं होती, वो हदायतकारी कर रही होती है, वो मशावरत कर रही होती है, वो रहनुमाई कर रही होती है, और उसकी अशील बात से सारा कुछ होता है। उसी के ऊपर ये बातें की जाती हैं, उसी के ऊपर कैसे कर। अच्छा सर, ये बताएं, जो रहनुमाओं की गिरफ्तारियाँ हो रही हैं पीटीआई के, इनके ऊपर कोई नए मुकदमात भी दर्ज हुए हैं? इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, मेरे इल्म में नहीं है कि कोई नया मुकदमा दर्ज किया गया है, और अगर पहले से किसी दर्ज मुकदमे के अंदर वो मतलूब थे, उनको गिरफ्तार उसमें किया गया है, तो ये एक और सूरत बन जाती है कि अगर एफआईआर पहले मौजूद है और उनकी को बेल हुई थी, बेल कैंसिल हुई है। अब या तो मुझे आप बता दीजिए या मेरे इल्म में नहीं है कि वो क्या हो। अच्छा कायरा साहब, ये बताएं, जो हुकूमत की तरफ से किसी न किसी की गिरफ़्तारी हुई है पीटीआई के रहनुमा की और सियासी कारकुनान की पीटीआई के, तो इस बारे में आप क्या समझते हैं, कब तक ख़त्म हो जाएगी? यानी पीटीआई को इसका कब तक सामना करना पड़ेगा? हुकूमत के ऐसे चलते रहेगी गिरफ़्तारियाँ, हर रोज़ एक नया सीन देखने को मिलता है, नई चीज़ देखने को मिलती है कि आज इसकी गिरफ़्तारी, आज उसकी गिरफ़्तारी, तो इस बारे में आप क्या समझते हैं, क्या ऐसे चलते रहेगा या इसका कोई हल भी निकलेगा? जो आप फरमा रहे हैं, ये आप जो फरमा रहे हैं ये बात तो दुरुस्त है कि रोज ये मामले आ रहे होते हैं, आए दिन हड़तालें होती हैं, तो गवर्नमेंट तो नहीं चाहेगी कि ऐसा हो। तो गवर्नमेंट क्या करे? गवर्नमेंट को चाहिए कि वो हाथ आगे बढ़ाए और मुज़ाकरात का कोई रास्ता निकाले, और मुज़ाकरात का रास्ता जब भी निकालने की बात की जाती है उसके जवाब में खान साहब की तरफ से तो गालियां ही मिलती हैं। वो तो बिल्कुल उस पर मुज़ाकरात पर राजी नहीं है। जिनसे वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं वो उनसे मुज़ाकरात नहीं करते, और सियासी कुव्वतों के साथ खान साहब मुज़ाकरात नहीं करते। तो अब क्या किया जाए? तो मेरी तजवीज़ तो यह है कि सारा मीडिया खान साहब को कहे कि आप अपने अदाओं पर गौर करते हुए देखें कि सियासी मामला सियासी कुव्वतें बैठ के ही हल करती हैं। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद मियाँ नवाज शरीफ के साथ बहुत तलखियाँ रही, बड़ी लड़ाइयाँ रही, लेकिन अल्टीमेटली सीख के वो उनके पास चल के गई थी और फिर उन्होंने सीओडी किया था कि वो आइडिया ये करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि वो मांग क्या रहे हैं। अब उनके मुतालबात को देख लीजिए। वो कहते हैं खान साहब को रिहा कर दो, वो कहते हैं वो अदालतों ने करना है, वो कहते हैं 26वें आईनी तरमीम को रोल बैक करो, और तीसरा मुतालबा है कि हमारा मैंडेट जो है वो वापस करो। अब आप फरमाइए हुकूमत इसमें क्या करे? सर ये बात तो आप जैसे लोग सीनियर सियासतदान ही जान सकते हैं कि इसमें क्या होना चाहिए, हुकूमत क्या करे क्या ना करे। खैर बहरहाल सर ये बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मौलाना फजल रहमान साहब से मुलाकात हुई है मदरसे के बारे में, मतलब मदरसों के रजिस्ट्रेशन के हवाले से, इस बारे में आप क्या कहेंगे? क्या मामला हुए हैं, क्या बातचीत हुई है उनकी वहाँ पर? मौलाना जिस बात पे उनका गला शिकवा था वो वही है जो उनकी जमात ने बयान किया कि जो कानून पास हुआ है उसको साइन होने थे और उस पर कुछ ऑब्जर्वेशंस आई हैं, तो उसके ऊपर उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे। और बिलावल साहब ने उन्हें बिल्कुल कहा कि जी हमने मिलके वो कानून जो है वो ड्राफ्ट किया हुआ है, एग्रीड है, और हम आपके साथ हैं, और बिल्कुल हम उसको पास कराएंगे। तो ये उनको यकीन दिलाया कि हम उससे को हट के नहीं है। जो हमने कमिटमेंट्स की हुई हैं, जो तयशुदा इशू है, वो उस पर बिल्कुल हम इकट्ठे हैं,
اور آئندہ چند روز میں یہ معاملہ حل کریں گے، انشاءاللہ کوشش کریں گے. بہرحال جو بھی صورت بنے ہم ان کے ساتھ کمیٹڈ ہیں. اچھا سر، ایسی کیا وجہ تھی کہ صدر پاکستان صدر آصف علی زرداری صاحب نے دستخط نہیں کیے؟ ایسی کیا وجہ ہو سکتی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ وہ جو آبزرویشن ہے وہ میرے علم میں تو ہے نہیں. میں نے نہیں وہ دیکھی ساری، اور جو تھوڑی دیکھی ہیں وہ میں یہاں بیان نہیں کرنا چاہتا کیونکہ اس سے تلخیاں بڑھیں گی. لہذا میں نے اتنا ہی کہنا تھا اس پہ. اور جو جنرلی میٹنگ تھی، کیونکہ کافی دیر رہے، 2-2.5 گھنٹے میٹنگ رہی، تو اس میں ملک کی عمومی صورتحال کے بارے میں، کشمیر کی صورتحال کے بارے میں، طالبان کی صورتحال کے بارے میں، جنرلی بہت سارے پاکستان کے جو معاملات ہیں اس کے اوپر ڈسکشن. جس طرح سیاسی کارکن اکٹھے ہوتے ہیں تو وہ سیاسی لیڈرشپ اکٹھی ہوتی ہے تو وہ بیٹھ کے سیاست کی باتیں کرتے ہیں، ملک کے بحرانوں کا، اور اسے نکلنے. سر یہ بتائیں، شہباز حکومت جو ہے اس کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے، فیصل واڑا نے بھی تنقید کی اور بہت سے سیاسی رہنما ہیں انہوں نے بھی تنقید کی ہے شہباز حکومت کی. تو پیپلز پارٹی یا آپ کیا دیکھتے ہیں کہ شہباز حکومت کی کارکردگی اچھی ہے، اور اس بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کا جو پلڑا ہے آگے چلے گا، شہباز حکومت چلے گی یا نہیں؟ اس بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو تنقیدیں ہو رہی ہیں دیگر رہنماؤں کی طرف سے، پیپلز پارٹی کے بھی کچھ ایسے رہنما ہیں جو تنقید کر رہے ہیں، فیصل واڑا صاحب، اور آپ کیا سمجھتے ہیں ان تنقید کے بارے میں؟ کیا شہباز حکومت آگے چل سکے گی؟ جب بھی ملک کے اندر سٹیبلٹی کا کوئی شائبہ ہوتا ہے تو یہ قومی حکومت کو پتہ نہیں کہاں سے خیال آ جاتا ہے. قومی حکومت کیا ہوتی ہے؟ قومی حکومت یہ ہے کہ ساری جماعتوں کو حکومت میں شامل کر دیا جائے اور کچھ عرصے کے لیے ساری جماعتیں مل کے حکومت سازی کریں اور فیصلہ سازی کریں 2-4 سال، اور ملک ایک خاص نظام کے تحت چلے تاکہ یہ سٹیبلٹی کا عمل آئے. جتنے دوریاں ہمارے ہاں ہیں، کیا یہ پاسبل ہے کہ ساری جماعتیں ایک جگہ اکٹھی ہو جائیں اور ایک جماعت اس کو جو لیڈ کرے گی وہ جماعت الیکشن کے اندر اپنی پوزیشن کو بہتر کرنے کی کوشش کرے گی، باقی جماعتیں اپنا ایجنڈا لے کے چلیں گی؟ تو وہ کیا سٹیبلٹی کا باعث ہوگا کہ اس سے اور انسٹیبلٹی بڑھے گی؟ تو مجھے تو یہ جو آئیڈیا ہے یہی عجیب لگتا ہے. لیکن اس وقت ملک کے اندر کمپیریٹیولی صورتحال بہتر ہے. لیکن اطمینان کی بات کہی جائے تو اطمینان تو پاکستان کی کسی گورنمنٹ کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا کہ فلاں گورنمنٹ اطمینان طلب تھی، اطمینان بخش تھی. جو سمت ہے گورنمنٹ کی، جو اقدامات ہیں گورنمنٹ کے، کہ عالمی ادارے بھی ٹرسٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں پاکستان کے کچھ انڈیکیٹرز، جو کہ سارے معیشت کے تو انڈیکیٹر نہیں ہوتے، کہ ہماری ریمیٹنسز بہتر ہوئی ہیں، ہمارا جو ڈسکاؤنٹ ریٹ ہے اس کے کم ہونے سے انفلیشن کم ہوئی ہے، اور ہمارے جو سٹاک مارکیٹ میں وہ ایک ریکارڈ. تو یہ سارا کچھ سب اچھے کی نہیں، میں گزارش کر لوں، یہ سب اچھے کی بات تو نہیں ہے، لیکن اچھائی کی طرف، بہتری کی طرف ایک سفر ضرور ہے اس کا انڈیکیٹر. اچھا قائد صاحب، سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ شہباز حکومت اپنا وقت پورا نہیں کر پائے گی اور آنے والے وقت میں انشاءاللہ بلاول بھٹو زرداری ہی وزیر اعظم ہوں گے ملک کے، اور ایسا سننے میں آ رہا ہے. اس بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں کتنا سچ ہے اور کتنا جھوٹ؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں وزیر اعظم بلاول بھٹو زرداری ہوں گے اور شہباز حکومت ختم ہو جائے گی؟ بلاول صاحب کبھی بھی کسی بے اصولی کے نتیجے میں کسی حکومت کا حصہ نہیں بنیں گے. انشاءاللہ وہ اس ملک کے وزیر اعظم بنیں گے اور عوام کے ووٹوں سے بنیں گے، اور جو بھی حکومت کو سٹیبل کرنے کا طریقہ کار ہوگا، جو اس پہ اتفاق رائے ہو، یقیناً پیپلز پارٹی ایسے ہر عمل کو جو آئین اور قانون کے مطابق ہے اور وہ پاکستان کے استحکام کا باعث بنتا ہے، اس کو سپورٹ کریں گے. بہت بہت شکریہ قمر زمان قائدہ صاحب آپ کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمیں دیا. ویورز، آپ تک ہم نے چند سوالاتوں کے جوابات آپ تک پہنچائے، اور اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں، اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے. جب تک کے لیے اللہ حافظ.